अस्सलाम वालेकुम। क्या आपका बहुत ज़्यादा वक्त इस सोच में गुज़रता है कि आप किस तरह दिखते हैं, आपकी स्किन कैसी है, बॉडी का स्ट्रक्चर कैसा है, नाक कैसी दिखती है, और आप बहुत ज़्यादा अपने पैसे महंगी ऑइंटमेंट्स, स्किन ट्रीटमेंट्स पे लगाते हैं या कॉस्मेटिक सर्जरी के बारे में सोचते हैं? तो ये प्रोग्राम आपके लिए है, क्योंकि हम समझने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई आपके जिस्म में कोई खामी है और उसको इलाज की ज़रूरत है, या ये मसला शायद आपकी नफ्सियात से ताल्लुक़ रखता हो, और ख़ास तौर पे एक ऐसी कंडीशन से जिसको हम बॉडी डिस्मॉर्फिया कहते हैं। बॉडी डिस्मॉर्फिया मुख्तसरन एक ऐसी कंडीशन है जिसमें इंसान अपने परसीव्ड फ्लॉज, खामियों के बारे में बहुत प्रीऑक्यूपाइड रहता है, उनको छुपाने की कोशिश करता है, चेक करता है या उनको अवॉइड करता है। एक मेटा एनालिसिस जो कि बहुत सारी रिसर्च का मजमूआ है, उसमें देखा गया कि वैसे तो आम पॉपुलेशन में बॉडी डिस्मॉर्फिक डिसऑर्डर 1.9% पाया जाता है, मगर वो लोग जो कि राइनोप्लास्टी नाक की सर्जरी के लिए आते हैं उनमें इसकी शरह 20% है। इसी तरह कॉस्मेटिक सर्जरी, जॉ की सर्जरी और डर्मेटोलॉजिकल ट्रीटमेंट्स के लिए जो क्लाइंट्स आते हैं उनमें बॉडी डिस्मॉर्फिया की शरह बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा एक और स्टडी में देखा गया कि 70% वो लोग जिनको बॉडी डिस्मॉर्फिया है उन्होंने अपनी ज़िंदगी में कॉस्मेटिक सर्जरी कराने के बारे में सोचा है, और 20% वो लोग जो कि कॉस्मेटिक सर्जरी कराते हैं वो बॉडी डिस्मॉर्फिया डिसऑर्डर के क्राइटेरिया पर पूरे उतरते हैं। तहकीक हमें ये भी बताती है कि अगर किसी को बॉडी डिस्मॉर्फिया है और वो कॉस्मेटिक सर्जरी करा भी ले तो तब भी उसको शायद सेटिस्फैक्शन नहीं होगी, क्योंकि उनका मसला नफ्सियाती है। वो या तो अपनी आप सर्जरी के बारे में सोचना शुरू कर देंगे या किसी और परसीव फ्लॉ के बारे में प्री ऑक्यूपाई हो जाएंगे। इसीलिए ये भी सजेस्ट किया जाता है कि जितने लोग कॉस्मेटिक सर्जरीज़ करते हैं, डर्मेटोलॉजिकल ट्रीटमेंट्स करते हैं या और इस तरह की सर्जरीज़ करते हैं, वो ज़रूर अपने पेशेंट्स की बॉडी डिस्मॉर्फिया की स्क्रीनिंग करें। बॉडी डिस्मॉर्फिक डिसऑर्डर में इंसान फिक्सेट हो जाता है अपने परसीव फ्लॉज के बारे में, और यूँ तो ये जिस्म के किसी हिस्से के बारे में भी हो सकते हैं, मगर ज़्यादातर देखा गया है अपने फेस, नाक, जॉस, टीथ, स्किन, जिनसी असा और बॉडी की सिमेट्री के बारे में होता है। और ये मर्द और औरतों दोनों में पाया जाता है। औरतों में ज़्यादातर देखा गया है अपने फेस से रिलेटेड, और साथ साथ उनको हो सकता है कि ईटिंग डिसऑर्डर भी हो, और मर्दों में ये जिनसी अज़ा और अपने मसल मास के हवाले से हो सकता है। अब हम कैसे तयन करें कि ये एक आम जो हम सब लोग महसूस कर सकते हैं कभी ना कभी अपनी ज़िंदगी में नाखुशी अपने किसी जिस्म के हिस्से के साथ, ये वो नहीं बल्कि बॉडी डिस्मॉर्फिया है। तो इसके लिए कुछ क्राइटेरिया आप जहन में रख सकते हैं। सबसे पहली चीज़ कि इंसान अपनी जिस्म के किसी एक या दो परसीव फ्लॉज के बारे में बहुत प्रीऑक्यूपाइड रहता है। और मैं परसीव फ्लॉज इसको इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये दूसरों को इतने नुमायाँ नहीं होते, और अगर कोई फ्लॉ है भी तो वो बहुत थोड़ा है, जिस पे परेशानी और सोच है वो बहुत ज़्यादा है, जबकि फ्लॉ अगर है भी तो बहुत छोटा है। इसके अलावा ये भी सोच आना कि दूसरे भी इस फ्लॉ को देख पा रहे हैं और वो आपको जज करते हैं, आपके साथ राब्ता रखना, दोस्ती रखना वो इस बेसिस पे करते हैं कि आप किस तरह दिखते हैं, और ये भी आपकी एक परसेप्शन है। इंसान बहुत ज़्यादा घंटे इसके बारे में सोचने पे लगा देता है, और इसकी वजह से उसके इमोशंस पे, उसकी मेंटल हेल्थ पे और उसके दूसरों से ताल्लुकात पर भी असर होता है। इसके अलावा जिन लोगों को बॉडी डिस्मॉर्फिक डिसऑर्डर होता है उनमें कुछ ख़ास चीज़ें पाई जाती हैं, बिहेवियर्स पाए जाते हैं। एक बिहेवियर मुमकिन तौर पर चेकिंग बिहेवियर है, जिसमें वो सारा वक्त अपनी जिस बॉडी के बारे में उनको परसीव करते हैं कि फ़्लॉ है, उसको वो सारा वक्त चेक करते हैं, मिरर में, कैमराज़ में बार बार उसकी तस्वीर लेके उसको फ़िक्स करने और छुपाने की कोशिश करते हैं। चाहे मेकअप से फ़िक्स करें, एडिटिंग करके, फ़ोटो एडिट्स करके उसको एडिट करें, कपड़े किस किस्म के वो पहनते हैं उससे उस फ्लॉ को छुपाएं, या उसको फ़िक्स करने की कोशिश करें, बेतहाशा मेकअप इस्तेमाल करें या सर्जरी कराएं। इसके अलावा अवॉइड करके, ऐसी सिचुएशंस को अवॉइड करके जिसमें उनको लगता है कि उनका फ्लॉ ज़्यादा नज़र आएगा। तो मिसाल के तौर पे अगर उनको एक दिन महसूस हो कि वो आज अच्छे नहीं दिख रहे, तो हो सकता है वो अपनी सारी सोशल एंगेजमेंट्स उस दिन की कैंसिल कर दें, क्योंकि उनको लग रहा है कि वो अच्छे नहीं लग रहे। वो ऐसी जगह पे बैठने से इज्तनाब करें जहाँ पे लाइट इस तरह पड़े जिससे उनके स्किन का उनको लगता है कि कलर एक तरह से नज़र आए, या उनके जिस्म का फ्लॉ ज़्यादा नुमाया हो। तो चेकिंग,
فکسنگ، کریکٹنگ اینڈ اوائڈنگ آپ کو کامنلی نظر آئے گی۔ اس کے علاوہ ری ایشورنس سیکنگ لوگوں سے کہ کیا وہ ٹھیک لگ رہے ہیں، کیا فلا نظر آ رہا ہے، نہیں نظر آ رہا، اس کے اوپر بھی بہت زیادہ وقت گزرتا ہے۔ گھنٹوں لگا دیں، شاید وہ اپنے آپ کو تیار کرنے میں گھنٹوں لگ جائیں، ان کو اپنے کپڑے چوز کرنے میں، اور ہو سکتا ہے وہ دوسروں سے بہت الوف اور ڈسٹنٹ نظر آئیں اور لوگ سمجھیں کہ یہ شاید دوستی نہیں کرنا چاہتے، رابطہ نہیں رکھنا چاہتے، مگر در حقیقت وہ اپنے ہی پرسیو فلاز کے بارے میں سارا وقت پری آکیوپائڈ اور پریشان رہتے ہیں، اور ان کو لگتا ہے کہ زندگی ان کی چل نہیں سکتی آگے جب تک یہ فلاز وہ کریکٹ نہ کریں۔ اسی لیے بہت زیادہ ہم نے جیسے پہلے بھی بات کی، پروڈکٹس پہ پیسے لگانا، سرجریز کروانا، سرجریز کے بارے میں سوچنا۔ اب باڈی ڈسمورفیا میں مختلف کنڈیشنز ہو سکتی ہیں۔ کچھ تو ایسی صورتحال ہوتی ہے کہ انسان کو سمجھ آ رہا ہوتا ہے کہ فلا یا تو ہے نہیں، یا تو اتنا بڑا نہیں، اور میں ویسے ہی پریشان بہت زیادہ ہو رہا ہوں، مگر کئی دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ انسان کو واقعی در حقیقت لگتا ہے کہ یہ فلا ہے، وہ تو ارد گرد کے لوگ اس کو بتاتے ہیں کہ یہ مسئلہ نہیں ہے، مگر اس کو انٹرنلائز کرنا اور سمجھنے میں ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو مشکل ہو۔ باڈی ڈسمورفک ڈس آرڈر کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں۔ نیورو بایولوجیکل ریزنز ہو سکتے ہیں، بچپن کے واقعات ہو سکتے ہیں، آپ کو کس قسم کے میسیجز ملے، آیا بولنگ ہوئی چہرے سے ریلیٹڈ، فزیکل اپیرنس سے ریلیٹڈ، میل ٹریٹمنٹ تھی، ابیوز کے ایکسپیرینسز تھے، تو یہ سارا کچھ بھی افیکٹ کر سکتا ہے باڈی ڈسمورفیا کو۔ اس کی معاشرتی وجوہات بھی ہو سکتی ہیں، مثلاً کسی معاشرے میں ایک خاص قسم کی رنگت اور اپیرنس کو سہرایا جانا، مردوں میں ایک خاص قسم کی فزیک کو اپریشیٹ کیا جانا، عورتوں میں ایک خاص قسم کی رنگت کو اپریشیٹ کیا جانا، یا خد و خال کو، یہ سارا کچھ بھی کنٹریبیوٹ کرتی ہے کہ کس طرح سے انسان کی سوچ ڈیولپ ہوتی ہے اپنے بارے میں اور وہ کس طرح سے دکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم یہ دیکھیں کہ آج کل کے ماحول میں جہاں پہ ایک طرح سے ان ریئلسٹک قسم کی سوشل میڈیا پیجز پہ دکھائی جاتی ہے لوگوں کی اپیرنس، فلالیس سکنز، فلالیس فزیک، وہ بھی جن لوگوں کو باڈی ڈسمورفیا ہے ان کی پریشانی اور ڈسٹریس میں اضافہ کر سکتی ہے، اور ہو سکتا ہے یہ اس کی ڈیولپمنٹ میں بھی کنٹریبیوٹ کرے۔ ان ریئلسٹک بیوٹی سٹینڈرڈز، فلٹرز کا استعمال، بیوٹی ایپس کا استعمال، اور کنسسٹنٹلی ایسا سوشل میڈیا کنزیوم کرنا جس میں پرفیکٹ فلالیس سکنز ہیں، اپیرنس ہے، یہ بھی انسان کی ڈسٹریس کو بڑھاتی ہے، اور خاص طور پر نوجوان طبقے میں یہ زیادہ چانسز انکریز کر سکتی ہے ڈسٹریس کے۔ اپنے جسم سے ڈسسیٹسفیکشن ہمارے جذبات اور ہمارے تعلقات دونوں پر اثر چھوڑتی ہے، اور اگر آپ بھی اس مسئلے سے دوچار ہیں تو یاد رکھیں کہ اپنی باڈی امیج پہ کام کرتے ہوئے آپ کو اپنے جذبات، سوچ کو سمجھنے کی بھی ضرورت ہے۔ آپ کو یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ فزیکل بیوٹی کے جو سٹینڈرڈز ہیں آپ کے دماغ میں، یا جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا جسم لگے، وہ کتنا ریئلسٹک ہے اور کتنا ان ریئلسٹک ہے، اور یہ پریشانی آپ کو کس طرح سے منفی طور پر اثر چھوڑتی ہے۔ بہت ساری کاسمیٹک پروڈکٹس استعمال کر کے، سرجریز کرا کے عارضی طور پر شاید آپ کو سیٹسفیکشن ملے، مگر اگر آپ کا مسئلہ اپنی نفسیات سے جڑا ہوا ہے تو آپ کو اس سوچ اور اس سے جڑے جذبات پہ بھی کام کرنا ہوگا۔ ایسی انفارمیشن جو آپ سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں یا آپ کے ارد گرد پیئر گروپ سے آپ سنتے ہیں، جو آپ کے اندر اس ڈسٹریس کو بڑھاتا ہے، ایسی پرفیکٹ باڈیز جو کہ ریالٹی میں ایگزسٹ نہیں کرتی، کاسمیٹک سرجری کے پیجز، ایسے انفلوئنسرز جو کہ ان چیزوں کو بے حد پروموٹ کرتے ہیں، وہ بھی آپ کی ذہنی صحت کے لیے ہو سکتا ہے بہت مفید نہ ہوں۔ اگر آپ کو یہ معلومات مفید لگی ہیں اور آپ باڈی ڈسمورفیا کے بارے میں کچھ اور جاننا چاہتے ہیں تو ضرور کامنٹ سیکشن میں لکھیں۔ دیکھتے رہیں معاشرہ اور نفسیات، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور پروگرام کو لائک کریں۔ خدا حافظ۔